क्या समझते हैं? ना कोरम की निशानदेही कर दी हुकूमत वालों ने, तो ये हुकूमत भी कभी कोरम की निशानदेही करती है। वैसे ये पहली मर्तबा हुआ है। ये बताएं, आप खान साहब के वकील हैं, आप लोगों का बुनियादी मकसद ये था कि हम खान साहब को छुड़ाएंगे, तो खान साहब कब जो है वो बाहर आएंगे? अवाम देखने के लिए बड़ी बेताब है उन्हें। इंशाल्लाह 1 महीने में रमजान में आएंगे। रमजान में आएंगे, ये आप बड़ी खबर दे रहे हैं। तकरीर को सेंसर किया गया असद कैसर साहब की, उस पर आप क्या कहेंगे? एक नेशनल टेलीविजन पे तकरीर सेंसर हुई है। ये क्या जमहूरियत तो नहीं है, ये तो अथॉरिटेरियन हुकूमत है। कोई कानून और कोई फेयर प्ले नहीं है, जो इनकी मर्जी होती है। कल महमूद खान जगदीश साहब के घर पे चाबी की क्या तुक थी? बिल्कुल सारी उम्र में नहीं, लेकिन जब सदारती इलेक्शन के लिए उम्मीदवार बनाए तो फिर इनको चाबी की जरूरत भी पेश आई। अच्छा, आज आपने साइन कर दिए हैं, आपको आइडिया होगा कि क्या मैंने कितने वर्क्स एंड प्रिविलेजेस वो लेता है और इतने अरसे से लेते आए हैं? खिदमत क्या कर रहे हैं कौन की? ये देखें आप असेंबली में की खिदमत क्या कर रहे हैं। और कोई बात? मरवा साहब, ये बताएं कि लोग जो कह रहे हैं कि ये जो हुकूमत बनी ये मुल्क में इस्तेकाम लाएगी, आप क्या समझते हैं? इस्तेकाम आएगा इससे? इस्तेकाम हुकूमत बनाने वालों की अपनी शख्सियत में नहीं है। ये सारे फार्म 47 के पैदावार हैं, तो ये क्या इस्तेकाम लाएंगे? जेली मैंडेट के साथ इन्होंने हुकूमत बनाई है। लिहाजा हुकूमत जब तक मुल्क में सियासी इस्तेकाम नहीं होगा, न माशी इस्तेकाम आ सकता है, ना मुल्क तरक्की कर सकता है। मुल्क में प्रैक्टिकली टिरनी है। मुल्क में जिसको फिस्तायत कहते हैं वो ऑर्डर ऑफ द डे हैं, और ये आए दिन सियासी लीडर्स के घरों पे चापे, कल महमूद खान चकजई के घर पे चापे, पुलिस ब्यूरोक्रेसी, इनको अब लगाम कौन डालेगा? कौन इनको वापस अपनी पुरानी जो इनकी नशिस्त थी या जो इनका स्टेटस था उस पे लाएगा? इसकी समझ नहीं आ रही। उनकी आदत ख़राब हो गई है। वो तो उनके लिए अब पुलिस के लिए पार्लियामेंटेरियन, जज, हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट कोई माना नहीं रखते हैं। और आज ही मैंने जेल सुपरडेंट जो सिविल जज से डरा करते थे, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के ऑर्डर को जूती के नोक पे रखा है जेल सुपरडेंट अडियाला ने। आज ही तवीन अदालत का नोटिस जारी हुआ है। तो लिहाजा जब तक अदालतें जो हैं अपने अहकामात पे अमल दरामद कराने में सीरियस नहीं होंगी, इस तरह बाबर सत्तार साहब ने ऑर्डर किया है, तो ये अदालतों की ऑर्डर्स की पामाली होती रहेगी। मरवत साहब, आपसे ये चिढ़ते क्यों है हुकूमती लोग? आप जब आते हैं ऐवान में वो नारे मारना शुरू हो जाते हैं, क्या वजह है? आपसे क्या, इनको क्या मुश्किल है? मुझे तो ये लग रहा है आज इन्हीं हुकूमती बेंचों की माँ पे इन्होंने आधे घंटे मुझे गेट पे जो है इंतज़ार कराए रखा, क्योंकि बिलावल साहब की तकरीर जारी थी। शायद नहीं चाहते थे कि मैं उस वक़्त ऐवान में अंदर मौजूद रहूं। मरवा साहब, अपोजिशन की तरफ से आप हैं, हुकूमती बेंचों में क्या समझते हैं कौन आपका हरीफ है? आप अपने मद्दे मुकाबल किसको समझते हैं? कोई नहीं है, तो पैदा नहीं हुआ? नहीं, बहुत सारे हैं। अच्छा, अपोजिशन के लिए अभी तक जो अपोजिशन लीडर के लिए नाम है ना, उसमें जो जिस तरह इमरान खान की स्ट्रेटेजी है उस पर तो आप पूरा उतर रहे हैं ऐसा लग रहा है। अगर आपको अपोजिशन लीडर बनाया जाता है तो क्या स्ट्रेटेजी होगी, किस तरह चलेंगे? देखें, ये सवाल 20वीं दफ़ा मुझसे हो गया। वो इसी आप लोगों के सवालात ने तो कुछ यूट्यूबर जो मुल्क दुश्मन हैं, गद्दार हैं, फ़ौज के ख़िलाफ़, रियासत पाकिस्तान के ख़िलाफ़, और पहले शाह महमूद कुरैशी साहब के ख़िलाफ़, परवेज़ इलाही साहब के ख़िलाफ़ लुग़वियात निकालते रहे। और जो एक आदिल राजा हैं, बगोड़ा हैं, यहाँ पे कब्ज़ा माफिया बना हुआ था ये DHA के प्लाटों में। अब बाहर जाके फ़ौज के ख़िलाफ़ बयानिया डेवलप करके वो PTI के लोगों की हमदर्दी लेके अपना YouTube चैनल चला रहा है। तो लिहाजा ये बेसिकली इनको कुछ लोगों ने उकसाया है और इनको प्लांट किया है। जब ये खबर आने लगी कि इनको अपोजिशन लीडर बनाया जा रहा है, तो ये लोग भी मुतहर्रिक हो गए। और अब पार्टी ने, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बयानिया दे दिया है। आज पार्लिमानी पार्टी की इजलास में बाकायदा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से असद कैसर साहब ने और तकरीबन 3 दर्जन MNAs ने
ویڈیو پیغام کے ذریعے پی ٹی آئی اور تمام پاکستانیوں کو کہا ہے کہ یہ رانگ نمبر عادل راجہ اور حیدر مہدی یہ ان کا پی ٹی آئی سے کوئی تعلق نہیں ہے اور اپنے آپ کو ڈسوسیٹ کریں ان سے. اچھا جو وہ الزام لگاتے ہیں، ایک وہ کہتے ہیں جی کہ وہ فیصل مروت ہیں، وہ یہ لوگوں کو بتا دیں، کیونکہ ایک تو نام کے ساتھ مروت آتا ہے، ہو سکتا ہے آپ کی رشتہ داری ہو، رشتہ داریوں میں عموماً ہوتا ہے، ہمدردیاں بھی ہوتی ہیں. یہ ذرا کلیئر کر دیں کیونکہ آپ نے بات کی ہے، ہم سوال آپ سے نہیں چاہتے تھے لیکن آپ نے بات کیا تو آپ جواب دے ہی دیں. اگر مجھے تو یہ علم ہوا ہے جو ان کا کہ جی کوئی ریٹائرڈ فیصل مروت رہا ہے، اب 25 لاکھ سے زیادہ مروت ہیں اور کوئی 20 اور بھی ہوں گے، ایجنسیوں میں بھی ہوں گے، فوج میں بھی ہوں گے، تو لہٰذا مروت ہونے سے جو ہے آپ کا مطلب کوئی تعلق نہیں ہے. میں کسی فیصل مروت کو نہیں جانتا ہوں، اور اگر میں جانتا بھی تو مروت ہونے کے ناطے مجھے اس میں کوئی اور بھی نہیں ہونا چاہیے تھا. لیکن بہت سارے لوگ ہیں جو آرمی میں فرائض انجام دے رہے ہیں، میرے ٹرائب کے، پولیس میں ہیں، بہت سارے اداروں میں ہیں، تو اگر کوئی ان کو مل گیا تو وہ میرا پوپی ذات ہو گیا. اچھا مروت صاحب یہ بتائیں، جو پارلیمنٹ آئی ہے غزہ میں جو مسلمانوں کے اوپر جارحیت جاری ہے، رمضان المبارک کا آ چکا ہے، یہ نیا پارلیمان غزہ کے جو مظلوم ہیں ان کے لیے کیا اقدامات کر رہا ہے؟ پارلیمان نہیں کرتا ہے، حکومتیں کرتی ہے، اور حکومت نے تو غزہ میں نواز شریف شہباز شریف کی تقریر میں آپ نے کوئی ایک لفظ بھی اگر سنا ہو، روزانہ فلسطینی شہید ہو رہے ہیں. ہم نے آج بھی کل بھی ہر روز ہم فلسطینیوں کے ساتھ ہزار یکجہتی کے طور پہ بینر لے کے اسمبلی ہال میں جاتے ہیں خان کی ہدایات کے پیش نظر، کیونکہ ان کی فلسطینیوں کے ساتھ اور ہر مظلوم کے ساتھ خان کی ہمدردیاں ہیں. تو اس حکومت سے یہ توقع رکھنا کہ جی یہ تو اگر غزہ میں یہ شہادتیں نہ ہو رہی ہوتی تو میرا خیال ہے کہ یہ نئی حکومت نے تو اسرائیل کو ایڈمٹ کرنا تھا، تسلیم کرنا تھا. اچھا مروت صاحب یہ بتائیں، ایک بہت اینکر ہیں عمران ریاض صاحب، ان کو گرفتار کیا ہوا ہے مختلف مقدمات میں، ان کو جو ہے وہ ڈالا جا رہا ہے. اسد علی طور صاحب بھی ہیں، عمران ریاض صاحب بھی ہیں، کیا آپ اس کے لیے آواز اٹھائیں گے خاص کر عمران ریاض اور اسد طور کے لیے؟ عمران ریاض صاحب اور اسد طور جو ہیں دونوں کا قصور صرف ایک ہے کہ انہوں نے اپنے قلم سے اور اپنی زبان سے سچی بات کہی. اسد طور صاحب نے بیٹ لیے جانے کے فیصلے پہ تنقید کی، اس کو وہ بھگت رہے ہیں، اور عمران ریاض صاحب جو ہیں اس کے خلاف جب کچھ نہ ملا تو کرپشن کا مقدمہ بنا دیا. تو لہٰذا عمران ریاض صاحب ابھی جتنے ماہ یہ اندر رہا کیا وہ کم تھا؟ بیچاری کی زبان میں لکنتی تشدد کی وجہ سے اور جو انہوں نے قید تنہائی بھگتی ہے. پھر اسد طور صاحب صحافی ہیں، آپ کا ہم پیشہ ہیں، تو اگر سچی بات بلند کرنے والے کے ساتھ ریاست کا یہ رویہ ہوگا تو اس کا مطلب تو یہ ہے کہ پاکستان میں یہ سکھایا جا رہا ہے کہ ڈر کے مارے سر نہ اٹھاؤ، ڈنڈے کے ہاتھ سامنے سر بسجود رہو. پاکستانیوں کو بزدل بنانے کی جو ہیں یہ تمام ہتھکنڈے ہیں. جس قوم کو یہ بزدل بنا رہے ہیں اس قوم کو ضرورت ہے کہ یہ عمران ریاض اور اسد طور جیسے لوگوں کے ساتھ کھڑے ہو جائیں. اور ان صحافیوں کے لیے بھی یہ پیغام ہے جو آج نیوٹرل بنے ہوئے ہیں، آج ان کی باری ہے، کل آپ کی باری ہوگی. پہلے زمانے میں صحافیوں کو اگر ایک پہ بھی کوئی اس طرح ظلم کی چپیٹ پڑتی تھی پوری شعبہ صحافت اٹھ کھڑی ہوتی تھی. عمران ریاض اور اسد طور یہ لوگ ہیں جو ہمارے قوم کے لیے سرچشمہ ہے، فخر اور یہ ہمت اور بہادری جو ہے صحافیوں میں یہ ایک مثال بنا رہے ہیں دیگر پاکستانیوں کے لیے اور بالخصوص شعبہ صحافت کے لیے. اچھا مروت صاحب، آپ کوئی قرارداد جو ہے خاص کر دونوں جو ہے عمران ریاض اور اسد طور کے حق میں جو ہے قرارداد کی آج میری تقریر تھی، پہلا پوائنٹ ہی ان دونوں کی رہائی سے شروع ہونا تھا لیکن کورم کی نشاندہی کی گئی. اب انشاءاللہ نیکسٹ جو 8 تاریخ کو ہے اس پہ میں بات قرارداد لیں گے اس والے سے؟ جی انشاءاللہ بات بھی کروں گا. اور قرارداد نہیں ہوتی ہے، ڈیمانڈ ہوتا ہے. مروت صاحب یہ بتائیں، باقی جب ممبران قومی اسمبلی ہیں وہ یہاں آتے کچھ سوچ سمجھ کے آتے کہ آج ہم نے اس ٹاپک پہ بات کرنی ہے. سوشل میڈیا پہ ایک یہ ٹرینڈ چل رہا ہے کہ مروت صاحب جب بھی جاتے وہ یہ موڈ بنا کے جاتے کہ میں نے لڑ کے آنا ہے. آج بھی آپ جو تھے وہ لڑائی بچتے بچتے آپ کے بچے، کیوں ایسا غصے میں کیوں آتے ہیں آپ؟ غصے میں کیوں آتا ہوں بھائی؟ میں غصے میں نہیں آتا ہوں. وہ ایک تو ایم کیو ایم والے ہمارے مینڈیٹ دبائے بیٹھے ہیں، 6,000 ووٹ پہ یہ میں نے بنے بیٹھے ہیں. اوپر سے وہ ایک تھا درمیان میں آ گیا اور یوں انگلی اس طرح لہرا رہا تھا جیسے قبرستان اس نے آباد کیے ہیں. تو لہٰذا
मतलब इनको आप ये बताना चाह रहे हैं कि अगर आप एक कदम बढ़ेंगे तो हम आगे 2 कदम बढ़ेंगे, ख्वाह वो अमन में हो या बदमाशी में हो। ये उंगलियां वहाँ कराची में ले रहे हैं जहाँ पे ये बदतखोरी की वारदातें करते हैं। ये इस्लामाबाद है, उंगली दोबारा लहराएंगे तो यही उंगली पकड़ के उसकी नाक में अंदर डाल देंगे। थैंक यू बोला